बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पंजाब डिजिटल। मैं हूं रजब अली भट्टी और आज हम मौजूद हैं शोर कोट में। अगर बात की जाए तो आजकल जो मौजूदा सूरत हाल चली हुई है कि एक तरफ तो रियासत है, दूसरी जानब जो है वो स्टूडेंट हैं। इस टाइम तलबा और रियासत आमने सामने है। रियासत है वो कह रही है कि यहाँ पर कोई ज़्यादती का केस नहीं हुआ और दूसरी जानब तलबा कह रहे हैं कि जी ज़्यादती हुई है। रियासत कहती है आप प्रूफ ले आएँ, तलबा इस चीज़ को मानते नहीं हैं। तलबा कहते हैं जी ज़्यादती हुई है और इस चीज़ के ऊपर रियासत जो है वो बार बार मौक़िफ़ भी ला रही है, बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रही है, लेकिन जो स्टूडेंट की जानिब से एहतजाज है उसका दायरा वसी होता नज़र आ रहा है। ये पहले लाहौर तक मामला था, फिर उसके बाद ये ओवरऑल पंजाब में आ गया। अब ये हमने देखा कि गुज़श्ता 2 दिन पहले शोर कोट में भी जो पंजाब कॉलेज है उसके ऊपर बाकायदा तौर पर हमला किया गया स्टूडेंट की जानिब से, उसमें तोड़ फोड़ की गई और उसके अलावा अब हुकूमत की जानिब से 2 दिन के लिए दफ़ा 144 लगा दिया गया है। अब इसकी जो मौजूदा सूरत हाल है वो संगीन होती जा रही है और उसमें अभी तक कोई भी लाएअमल नहीं है। इस टाइम मुल्क जो है पंजाब तकरीबन पूरा जाम है, मोटरवे बंद हैं, तमाम चीज़ें बंद की हुई हैं और अभी तक कोई सामने मुज़ाकरात नहीं आए। तलबा से जब पूछा जाता है तो उनके पास कोई एक्जैक्ट जवाब नहीं है, सिर्फ उनके पास ये है कि जी उस कॉलेज जो कैंपस था उसकी जो फोटेज है वो सामने लाई जाए, उसमें जो कैमरेज हैं उनको फोटेज गायब कर दी गई है। दूसरी जानिब पुलिस ने भी ये मौक़िफ़ दिया है कि वो फोटेज हमारे पास तमाम मौजूद है, हम वो फोटेज दिखाने के लिए तैयार हैं। लेकिन इस चीज़ के ऊपर तलबा की जानिब से एहतजाज जो है वो बढ़ता जा रहा है। लाहौर में ख़ास तौर पर हालात जो हैं वो काफ़ी ख़राब आ रहे हैं, नज़र आ रहे हैं। तो इस पे आने वाले दिनों में क्या होगा। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो शोर कोट बल्कि आप फैसलाबाद डिवीज़न की ये शख्सियत है एडवोकेट चौधरी मुबशर वड़ाई साहब। और अगर इनका तारफ़ करवाया जाए तो ये साबका उम्मीदवार MPA भी हैं और यहाँ पर वकालत के शोबे में इनका एक बहुत बड़ा नाम है। स्टूडेंट लीडरशिप में भी रहे, उसके बाद इन्होंने बड़ा आके अपना शोर कोट में नाम पैदा किया। मेरे साथ मौजूद भी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक अपनी किताब में फरमाते हैं कि जब ईमान वालों के पास कोई फासिक खबर लेकर आए तो उसकी तहकीक कर लिया करो, ताकि किसी को एजाज़ देने के बाद अगर आपको उसकी हकीकत पता चले तो शर्मिंदगी ना हो। तो इसी तरह ये जो वाक़या हुआ है करंट अफेयर, मैं तालिब इल्म लीडर रहा हूँ, स्टूडेंट फेडरेशन पंजाब का, मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन का प्रेसिडेंट रहा हूँ। तो मैं बतौर साबिक तालिब इल्म रहनुमा और सियासत में होने के साथ साथ ये ज़िम्मेदारी समझता हूँ कि जो भी दोस्त, जो भी भाई छोटे इस काम में इन्वॉल्व हैं, जो भी उनके पीछे बैकअप दे रहा है, उनको पहले मामले की संजीदगी और मामले के हक़ाइक़ तक पहुँचना ज़रूरी था। अब तक मुकदमेबाज़ी के हवाले से, हॉस्पिटल के हवाले से और किसी तरह की कोई ऐसी न्यूज़ नहीं आई, जिससे इसकी ऑथेंटिकेशन साबित हो। तो दूसरा ये है कि ये जिस तरह कौमी इमलाक को नुकसान पहुँचाया जा रहा है, एक बहुत तालीमी बड़ा सेटअप था, बड़ा इदारा था और उस इदारे ने पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है। जिस तरह हमारा गवर्नमेंट का तालीमी निज़ाम इस पे अदम तवज्जो की बायस जो है ना वो नगुफ्ता के बेहालत में था, तो उसको पंजाब कॉलेज ने एक बड़ा सहारा दिया। अब एक अच्छे इदारे को ख़त्म करने के लिए, उसको मिलिया-मेट करने के लिए, किसी शख्सियत को पसंद और नापसंद की वजह से सज़ा देने के लिए ऐसा करना मुनासिब नहीं है। और किसी बेटी को, सारी बेटियां साझी होती हैं, किसी बेटी की बात को इस लेवल पे हाईलाइट करना ताकि उसकी बाकी ज़िंदगी और बाकी कैरियर जो है ना वो ख़राब हो जाए। तो बतौर सियासी कारकुन के मैं ये समझता हूँ कि अगर कोई वक़ूआ होता है, तो उसकी तहकीक करके, उसकी तफ्तीश करके, उसके तमाम हक़ाइक़ को पोशीदा रख के, उस मुजरिम को इतनी बड़ी सज़ा दी जाए कि आने वाली नस्लों तक याद रखा जाए। ना कि उस बच्ची के रोल को, उस बच्ची के नाम को, उस बच्ची के इंट्रोडक्शन को इतना वसी किया जाए कि उसके लिए बाकी वाली ज़िंदगी गुज़ारनी मुश्किल हो जाए। तो ऐसा जो पंजाब कॉलेजेस में किया जा रहा है, जो पंजाब के बाकी शहरों में किया जा रहा है, जो शोर कोट में हुआ गुज़श्ता दिनों, तो वो इंतहाई नाकाबिले बर्दाश्त है और बतौर ज़िम्मेदार पाकिस्तानी के मैं उसकी मज़म्मत करता हूँ। और हमारे सारे भाइयों को, सारे दोस्तों को जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, जो 2 लोग पीछे हैं, मैं उनसे भी कहूँगा कि वो अपने बच्चों को, अपने बेटों को राह रास्त पे लाएँ। और इस तरह अगर एक फ़र्द ने कोई जुर्म किया भी होगा, जब तहकीक होगी, उसको तफ्तीश में सज़ा मिलेगी, तो पूरे इदारे को, पूरी कौम को, एक पूरे सेटअप को नुकसान देना इंतहाई ख़तरनाक है। और मैं बतौर मुसलमान ये समझता हूँ कि जिस तरह एक फरमान भी है कि जिस बच्ची को गली में से आते हुए देखकर जो रास्ता बदलना पड़े, तो वो इंसान से ज़्यादा वो
مطلب جو اس انسان کو کچھ اور کہنا چاہیے. تو مقصد یہ ہے کہ ہماری بیٹیاں جو جس لیول پہ ہمیں یہ پہنچا دیا گیا یہ انتہائی ناقابل برداشت ہے. اور اب ملک اور قوم کو اسٹیٹ کو اس لیے سٹینڈ لینا پڑا اور پورے ملک میں تعلیمی ادارے بند کر دیے گئے. تو یہ کتنا بڑا نقصان ہو رہا ہے, کتنے بچوں کے امتحان رک گئے, کتنے بچوں کے ڈگریوں کا معاملہ رک گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کام کو بند ہونا چاہیے. اسٹیٹ اپنا جو نافذ العمل ہے اپنا کردار اور اپنا فیصلہ کرے, اور یہ جو بلا وجہ کی دھینگا مشتی اور یہ جو جلوس ہیں یہ بند کیے جائیں. اور میں اس کی نہ صرف بلکہ اس کو روکنے کے لیے بھی اقدامات کی حکومت وقت سے استدعا بھی کرتا ہوں. بڑے صاحب ایک چیز آپ ضرور دیکھیے گا کہ آپ نہیں سمجھتے کہ اس میں حکومت کا بھی کوئی لاپرواہی ہے کہ پہلے دن ہی اس کو کور کر لیتے. پہلے دن اسٹوڈنٹ کے اوپر تشدد کیا گیا, وہاں پر لاٹھی چارج ہوا, باقاعدہ طور پہ فوٹیج میں ڈی ایس پی لیول کے افسران موجود تھے. تو آپ یہ نہیں سمجھتے کہ پہلے دن سے اس معاملے کو اس طرح کا وینڈ اپ کیا جاتا, اور یہ ایک مقصد ہے کہ اس میں کچھ ایسے لوگ بھی ملوث ہیں جو پاکستان کو بدنام کرنا چاہ رہے ہیں صرف سوشل میڈیا, جیسے کہ کوئی خاص جماعت کی طرف سے پہلے بھی اس طرح کے معاملات ہوتے تھے. تو حکومت پہلے اس چیز کو کنٹرول کر رہی تھی, لیکن اچانک سے یہ معاملہ اٹھا. 2 دن ہم نے دیکھا کہیں وزیر اعلیٰ نہیں نظر آئی, کہیں کوئی ہمارے افسران نہیں نظر آئے. بعد میں آ کے اچانک اس کو مقصد ہے اب اس نوبت تک آ گیا کہ آج یہاں پر پورا ملک جو ہے پورا پنجاب تقریباً جام ہے. دفعہ 144 2 دن کے لیے کر دی گئی ہے, سکول کالج تمام بند کر دیے گئے ہیں. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں؟ یہ بات آپ کی درست ہے کہ اگر معاملے کو سنجیدگی سے پہلے دن ہی لیا جاتا اور اس معاملے میں یہ بیٹیوں کے معاملے میں یا اس جو سیکشنز ہیں گورنمنٹ نے ایک الگ سے ایس ایس سی آئی آئی او یو ایک الگ سے ڈپارٹمنٹ بھی بنایا ہوا ہے اور اس میں سب کے الگ الگ ذمہ داریاں بھی ہیں. لیکن ذمہ داری سے جب کوتاہی ہو جاتی ہے تو پھر اس طرح کا واقعات جنم لیتے ہیں. تو ایسا سیٹ اپ ہونا چاہیے تھا کہ یہ معاملہ اتنا ہائی لائٹ ہونے کے بجائے اس مجرم کو اتنی سزا ملتی اگر یہ قرار واقعی مجرم تھا. لیکن بطور ادارہ نقصان دینا, بطور ادارہ تعلیمی ادارے کو نقصان پہنچانا اور ہر جگہ پہ جو ہے نا وہ اس جلوس کی شکل دینا, اس کے پیچھے ایک سازش ہے. اور ہماری پولیس کو اس معاملے پہ فوکس کرنا چاہیے. جو کوتاہی ہوئی ہے ان ذمہ داروں کے خلاف بھی سزا کو کارروائی ہونی چاہیے. اور اس معاملے کو جس طرح اپنے بٹی صاحب یہ فرمایا کہ ان لوگوں کو اگر یہ موقع ملا لوگوں کو احتجاج کرنے کا, یہ احتجاج کرنے کا موقع ہی نہیں ملنا چاہیے. جی بالکل, جیسا کہ آپ نے وڈائی صاحب کی گفتگو سنی ہے کہ آج کا ہمارا یہ پروگرام کرنے کا یہی مقصد تھا کہ ہم وڈائی صاحب کی جو گفتگو ہے وہ سامنے لائیں. وڈائی صاحب پہلے جو ہیں وہ اسٹوڈنٹ بھی تھے اور اس کے بعد یہ صدر بھی رہے, یونین کے صدر بھی رہے. اسٹوڈنٹ مقصد ہے کہ انہوں نے اسٹوڈنٹ لائف اچھی گزاری تھی. تو ہمارا مقصد بھی یہی تھا کہ اسٹوڈنٹ کو یہ پیغام جاتا کہ اس ٹائم جو ملکی لیول پہ معاملات ہو رہے ہیں ہمارے ملک میں, خاص طور پہ آج دفعہ 144 نافذ کیا گیا ہے 2 دن کے لیے, اور اس ٹائم ہم نے یہ دیکھا ہے کہ تمام سکولز کالج بند ہیں, اور اس میں جو اگر نقصانات دیکھیں تو وہ اسی اسٹوڈنٹ کا نقصانات ہو رہے ہیں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ریاست اور اسٹوڈنٹ آپس میں بیٹھ کے پہلے تو یہ معاملات طے ہونے چاہیے کہ کیا یہ واقعہ ہوا ہے یا نہیں ہوا. کچھ واقعہ ایسے بھی ہوتے ہیں, ہم نے گزشتہ روز دیکھا کہ شور کوٹ میں جب اسٹوڈنٹ احتجاج کر رہے تھے تو ہمارے اسسٹنٹ کمشنر شور کوٹ جو ہیں وہ ان کے ساتھ مذاکرات کر رہے تھے, تو وہ ان کے پاس کوئی ایسی ثبوت نہیں تھے کہ ان کو جب اسسٹنٹ کمشنر نے پوچھا کہ جی آپ کے پاس کیا ہے کہ آپ احتجاج کیوں کر رہے ہیں, تو بس ان کا یہی موقف تھا کہ لاہور میں ہو رہا ہے تو ہم بھی کر رہے ہیں. تو مقصد ان کے پاس کوئی ایسا پروف نہیں تھا جس کی وجہ سے وہ احتجاج کر رہے تھے. تو نہ ہی ان کا کوئی ایسا, ایک اسٹوڈنٹ سے جب اسسٹنٹ کمشنر بات کرتا تو پھر بعد میں نعرے لگنے شروع ہو جاتے. تو کوئی بھی اب اس ٹائم جو ہم نے دیکھا ہے کہ جتنے بھی اسٹوڈنٹ احتجاج کر رہے ہیں کسی کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ہے. صرف سی سی ٹی وی فوٹیج کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جی وہاں پہ جو کیمپس تھا اس کیمپس کے جو بیسمنٹ کی فوٹیج تھی وہ چھپا دی گئی ہے. تو ابھی تک پولیس کا وہ بھی موقف آیا اور وہاں پر کالج انتظامیہ کا بھی موقف آیا کہ وہ فوٹیج جو ہے ہم نے پولیس کو دے دی ہے, وہ پولیس کے پاس موجود ہے, اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. تو ابھی تک ریاست اور اسٹوڈنٹ میں آپس میں جو اختلاف چل رہے ہیں وہ حل تو نہیں ہوئے, لیکن امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ مذاکرات بھی ہو جائیں گے اور یہ ملک جو جس لیول پہ پہلے چل رہا تھا اسی پہ چلے گا. آنے والے دنوں میں بجائے کہ اس کا احتجاج یا اس طرح کے معاملات خرابی والی سائڈ پہ جائیں, تو حکومت اس کو اب تو سنجیدہ نظر آ رہی ہے کہ اس کو فی الفور جو ہے ان احتجاج کو بھی ختم کروایا جائے گا اور ان کے ساتھ مذاکرات بھی ہو جائیں گے. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے, اللہ نے